अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हरफुल मौला और मैं हूं आपका होस्ट मेहताब निज़ामी। जैसे कि पिछली दफ़ा भी हमारी बातचीत हो रही थी एक बिज़नेस रिलेटेड, तो मेरे पास भी एक और इशू आया था जिस पे मैंने कहा कि मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर सकूं। जो भी लोग ऑनलाइन काम कर रहे हैं, उनका जो बिज़नेस है वो सीओडी के साथ चलता है। हमारे पास सीओडी की जो रेशो है वो बहुत ज़्यादा है। किसी भी कंपनी के साथ काम करते हैं तो वो हमारे पार्सल हमारे लोगों तक पहुँचाते ही नहीं हैं। इन पर बड़े फ़िक्र की बात है कि जो लोग ये काम कर रहे हैं उनको लॉस ये सीओडी कर रहा है। तो ये गुज़ारिश है कि जितनी भी कंपनी काम कर रही हैं कि वो जितने लोग इतनी मेहनत से अपनी प्रोडक्ट पे करके उन लोगों तक पहुँचाते हैं, तो उनके जो पार्सल्स हैं वो वहाँ तक पहुँचने चाहिए। यहाँ पे कस्टमर की कंप्लेन आती है जी कि सर वो हमें देने नहीं आते, वो कहते हैं ऑफ़िस से कलेक्ट करें या वो 3-3 4-4 दिन वो ऑफ़िस में ही पड़े रहते हैं, ऊपर से कुछ मेंशन करके वापस भेज देते हैं। आज मेरे पास एक पार्सल वापस आया, मेरे 9-10 पार्सल वापस आए, तो उसे जब पार्सल को मैंने खोला तो एक पार्सल में से सोन हलवे की एक जो पैकेट होता है वो निकाल लिया गया, उसको दोबारा बंद करके रिटर्न हो गया। अब ये मुझे नहीं पता कि ये कंपनी के राइटर ने किया है या उस क्लाइंट ने चेक किया है, हालाँकि ऊपर लिखा होता है कि ओपन नॉट अलाउड। पॉलिसी है कि इस पॉलिसी के तहत हम एक चीज़ वहाँ तक प्रोवाइड करते हैं। आप सबसे गुज़ारिश है ये जो कंपनी काम कर रही हैं कि लोगों के पार्सल कस्टमर तक पहुँचाएँ, क्योंकि वो बड़ी मेहनत से पैसे लगा के दे रहे हैं। क्योंकि 1 मंथ के बाद जब वो रेशो निकालते हैं तो वो बहुत ज़्यादा उनके पास जो रिटर्न आए होते हैं। और जो लोग ऑर्डर करते हैं उनसे भी गुज़ारिश है कि आप जब ऑर्डर करते हैं, तो पहले मुकम्मल ज़हन बना लिया करें कि हमने ये प्रोडक्ट परचेज़ करनी है और जो हमें ये प्रोवाइड कर रहे हैं कि वो हमारे एतमाद पे हमें एक चीज़ बगैर पैसों के भेज रहे हैं, वो पैसे पे कर रहे हैं। आप लोगों के पास स्मार्टफ़ोन है, आप वहाँ से वन टच करते हैं, तो उसकी जो वन टच होता है, उस पे भी हम पेमेंट कर रहे होते हैं, कि व्हाट्सएप पे हमें मैसेज आ रहा है या हमारी वेबसाइट पे हमें मैसेज आ रहा है, तो उसका हम पे कर रहे हैं। कुछ लोग उसकी कुछ लेके इन्फॉर्मेशन चले जाते हैं, कुछ लोग ऑर्डर करके रिसीव नहीं करते, कुछ कंपनी हमारे क्लाइंट तक पहुँचाती नहीं है। तो कस्टमर को और कंपनियों को दोनों को ये रिक्वेस्ट है कि आप लोग जितने भी लोग पाकिस्तान में काम कर रहे हैं ऑनलाइन, उनका ख़्याल रखें। अपने अगर आपके पास राइडर कम है तो आप अपना राइडर बढ़ाएँ। ज़्यादातर इश्यू जिस कंपनी के साथ भी होता है वो यही होता है कि जी राइडर कम है। एक राइडर के पास बहुत सारे पार्सल्स होते हैं जिसको वो दूसरे लोगों को स्किप करता जाता है। अब बात करते हैं साथ-साथ बिज़नेस की कि हाँ, पिछली वीडियो में भी मैंने आपके साथ बात की थी कि लॉस क्यों करते हैं। उसकी 1-2 वजह मैंने पहले भी बयान की थी और एक और मैं आपको बयान कर देता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल हम कोई भी चीज़ 10,000 में शुरू करते हैं तो हम उसको मार्केट में जब लेके आते हैं, मार्केट में वो चीज़ 5-6 हज़ार की सेल हो गई, उस पे टर्न लग गई कि ये जी आप मार्केट में दे दें, आप हमें नेक्स्ट वीक में ले लें। अगर ऐसा नहीं है तो सीओडी पे काम कर रहे हैं कि हमने माल बना के क्लाइंट तक पहुँचाना है, ज़ाहिर-सी बात है उसकी पेमेंट 1 हफ्ते के बाद, 15 दिन के बाद या 1 महीने के बाद पेमेंट रिवर्स आनी है। अब आप लोगों के पास जो 10,000 था वो आपने लगा दिया। अब जो पीछे आपके पास अमाउंट नहीं है तो आपने अपने लेबर को, अपनी चीज़ों को भी मेंटेन रखना है, अपनी एड भी चलानी है, अपनी वेबसाइट को भी मेंटेन रखना है। जब आपके पास बैकअप नहीं होगा तो आप उल्टा लॉस करते जाएँगे। जो आपके पास पैसे रिवर्स आएँगे वो आपके रेंट, आपकी लेबर, आपकी पैकिंग वो उसमें खर्च हो जाएँगे जितना आप वेट करेंगे। तो जितनी भी यूट्यूब पे वीडियो पड़ी हुई हैं तो वो एक बड़ी अच्छी बात बताते हैं कि ये काम करें और मैं खुद भी सजेशन ये करूँगा कि आप लोग बिज़नेस करें, ना कि जॉब करें। बेशक आप ₹20 का करें लेकिन ₹20 अपने पास रखें। तो तब जाके आपको इसका आउटपुट मिलेगा, कुछ टाइम लगता है।
میری اس بات پہ سب سے زیادہ جو مین چیز جس پہ میں بات کرتا ہوں کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ لوگ بزنس سٹارٹ کریں اور شام کو آپ اپ ہو جائیں۔ بزنس نے آپ کو اتنا اتنا زیادہ آپ کو مارکیٹ میں لوگوں کے سامنے آپ کو اسٹرگل کی طرف لے کے جانا ہے نا، جس کے بعد آپ کو اس کا کچھ آؤٹ پٹ نظر آئے گا۔ تو میری سبھی دوستوں کے ساتھ ایک گزارش ہے کہ آپ لوگ کوئی بھی ویڈیو بناتے ہیں تو لوگوں کو فائدے کے ساتھ اس کا نقصان بھی بتایا کریں کہ یہ اس کا نقصان بھی ہے، اتنا نقصان یہ لاس کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ ہم ایک چھوٹا سا میں نے جب یہ سٹارٹ کیا تھا تو اس کے لیے جب چیزیں درکار ہوئیں تو مجھے پتا چلا ایک پیکنگ ہی آپ لگا لیں۔ جب میں ایک پیکنگ کے لیے بناتا ہوں تو مجھے ببل شیٹ چاہیے، ریپ کور چاہیے، ٹیپ چاہیے، اس کے ساتھ مجھے پیکنگ بیگ چاہیے جسے پلیئر کہتے ہیں وہ بھی۔ اب یہ چیزیں کافی کوانٹٹی میں بنتی ہیں۔ کوئی بھی چیز جیسے وہ کہتے ہیں اب چھوٹا سا کام سٹارٹ کر لیں، کام تو سٹارٹ ہم نے کر لیا، کام سٹارٹ کرنے کے بعد اس کے ساتھ ہمارے پاس جو چیزیں آتی ہیں وہ یہ ہیں کہ ہم نے تو 10,000 کی وہ پروڈکٹ کو بنا لیا، جب ہم اس کی پرچیزنگ کے لیے چیزیں جاتے ہیں جیسے پیکنگ کا سامان لینا ہو، کوئی چیز پرنٹ کروانی ہو، تو وہ ہمیں کم از کم 500 1,000 میں بنوانی پڑتی ہے۔ آپ کی چیز سیل ہو نہ ہو، آپ نے پرنٹنگ کا پیسے بھی دینے ہیں، آپ نے دوسری اگر آپ کم کوانٹٹی میں لیتے ہو آپ کو اتنی ہی ایکسپینسو ملتی ہے، جتنی آپ بچت میں جاتے ہیں وہ الٹا آپ کو نقصان کر دیتی ہے۔ فار ایگزامپل ایک چیز آپ نے 10 لینی ہے، ایک آپ نے 100 لینی ہے، ظاہر سی بات ہے جس بندے نے 10 لینی ہے اس کو زیادہ لاس ہوگا، جس نے 100 لینی ہے اس کو زیادہ فائدہ ہوگا، کیونکہ بلک میں کوئی بھی چیز ہم پرچیز کرتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ ہمیں کم ریٹ پہ ملتی ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ نے آن لائن بزنس سٹارٹ کرنا ہے تو آپ کے پاس 2 سے 3 سی او ڈی کے اکاؤنٹ ہونے چاہیے، کیونکہ کچھ علاقے کچھ ایریاز ایسے ہوتے ہیں جہاں پہ ایک نہیں جا رہی کمپنی تو وہ دوسری جا رہی ہے۔ ہمارے پاس بھی بہت سارے کلائنٹ ایسے ہیں جہاں پہ ہماری سی او ڈی نہیں جاتی تو ہمیں ادر کوئی کمپنی لینی پڑتی ہے، ہمیں پاکستان پوسٹ آفس بھی لینا پڑتا ہے۔ تو آپ لوگوں سے ایک گزارش ہے کہ اپنے کام کو مد نظر رکھتے ہوئے اس پہ محنت کیجیے، نہ کہ صرف یوٹیوب پہ ویڈیو دیکھ کے آپ اپنا بزنس سٹارٹ کیجیے۔ آپ کو اپنے ہنر پہ، اپنے کام پہ پورا پورا فوکس ہونا چاہیے اور اس کے اوپر آپ کو فوقیت ہونی چاہیے کہ ہم نے یہ چیز کر لینی ہے۔ اس کے بعد آپ رن اپ کیجیے بزنس کو۔ میرا یوٹیوب چینل اس لیے بنانے کا موڈ ہوا تھا کہ اس میں آپ کے ساتھ سیدھی سیدھی سی باتیں کی جائے، کیونکہ میں ایک یوٹیوبر نہیں ہوں تو یہ آپ کے ساتھ یہ باتیں شیئر کرتا ہوں کیونکہ سیدھی سی بات کرنا نہ وہ لوگوں کے لیے اچھا ہوتا ہے۔ لگی اور سبز باغ دکھانے سے آپ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ میں آپ کو پچھلی ویڈیو میں بھی بتا چکا ہوں کہ کوئی بھی کام ہے اس کے لیے سٹرگل کرنی پڑتی ہے۔ آپ میری ہسٹری کو دیکھیں گے تو میں نے بہت زیادہ ورک کیا ہوا ہے، میں نے بہت پوری عمر جاب ہی کی تھی کہ لیکن میرا ایک مائنڈ سیٹ تھا کہ میں نے بزنس کرنا ہے، چاہے وہ 10 کا ہو 20 کا ہو، وہ سٹارٹ کرنا ہے۔ تو جب بزنس سٹارٹ کیا تو آپ یقین جانیں میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں میں نے اس میں بہت سارے لاس کیے، وہ لاس اب مجھے پروفٹ کی طرف لے گئے، اب بھی لاس ساتھ ساتھ چلتے ہیں، یہ نہیں کہ وہ لاس ختم ہو گئے ہیں، وہ ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ وہ آپ کو سمجھا کے جاتے ہیں کہ آپ نے اس طرح کرنا ہے، اس طرح کرنا ہے۔ اب انشاءاللہ ہماری ویب سائٹ بھی لانچ ہو رہی ہے کچھ نیکسٹ ویک میں، فوڈ فیکشن کے نام سے، جسے ہم پاکستان میں لانچ کر رہے ہیں۔ وہ فوڈ ریلیٹڈ ہی ساری چیزیں ہوگی، جس میں ہمارا جو برانڈ ہے فوڈ فیکشن کا اس میں ملتانی سون حلوہ ہوگا۔ ہم اس کو ویب سائٹ کے ساتھ بھی لا رہے ہیں کیونکہ ہمارا کام زیادہ ہے ایکسپورٹ کا، تو ہم اسے پاکستان میں لا رہے ہیں۔ ہماری پاکستان میں کوئی برانچ نہیں ہے، ہمارا سارا کام جو ہے وہ آن لائن ہی ہے۔ تو اس کو دیکھتے ہوئے ہم نے اس کو ویب سائٹ کو ساتھ میں ملانے کا سوچا کہ ویب سائٹ پہ بھی کام کیا جائے تاکہ لوگوں کو اچھی اور ایک صحت مند پروڈکٹ وہ لوگوں تک پہنچائی جائے۔ اس کے ساتھ آپ کے ساتھ میں رابطہ ختم کرتا ہوں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، کچھ اور انفارمیشن میرے پاس ہوئی بزنس ریلیٹڈ تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ سیدھی سی بات
जाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होंगी आपके लिए, क्योंकि मेरी वीडियो में आपको कोई भी चीज़ हिडनली नज़र नहीं आएगी, जो होगी सीधी सी होगी। ये सबसे बड़ी बात है कि आप मुझे इस चेयर पे बैठे हुए देख रहे हैं, कभी मैं जॉब करता था लोगों के पास। इस पे स्टोरी मैं पूरी सुनाऊंगा कि मैं यहाँ तक अपनी 38-9 ईयर में, अपनी एज में यहाँ तक कैसे पहुँचा। ये मेरा प्रॉमिस है, मैं आपको पूरी स्टडी बताऊंगा, स्टडी सुनाऊंगा कैसे कैसे ये चला है और ये कहाँ से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।